प्यारे अजीज दोस्तों, सबसे बेहतर निशानियां जादू की जिन्हें देखकर ये पता लगाया जा सकता है कि ऐसे शख्स पर काला जादू या फिर जादू का असर है। आज इस वीडियो में हम आपको 20 ऐसी निशानियां, 20 ऐसी बातें बताने वाले हैं जिनसे आप लोग ये अंदाजा लगा सकते हैं कि आपके ऊपर जादू का असर है या नहीं। ऐसे लोग जो इस तरह के असरात में घिरे हुए होते हैं, करने धरने में घिरे हुए होते हैं, बंदिशों का शिकार होते हैं या जादू का शिकार होते हैं, उनके साथ में ये तमाम बातें, तमाम निशानियां पेश आ सकती हैं। इसी वीडियो में हम वीडियो के आखिर में आपको जादू के तोड़ की एक ऐसी दुआ भी बताएंगे जिसको आप लोग एक मर्तबा पढ़ें तो जादू का असर अगर आपके ऊपर है तो इंशाअल्लाह वो फौरन ख़त्म हो जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है वो हम सभी मुसलमान भाई और बहनों की जादू जैसी बुरी आफतों और बुरी परेशानियों से हमेशा हिफाजत फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। वीडियो पर एक लाइक ज़रूर कर दें। आइए दोस्तों, जान लेते हैं जादू लग जाने की 20 निशानियाँ। नंबर 1, जिनके ऊपर भी जादू का असर होता है या किसी तरह की बंदिश लगा दी जाती है तो उनके रिश्ते रुक जाते हैं, यानी कि उनके रिश्ते नहीं आ पाते हैं। नंबर 2, या फिर अगर उनके रिश्ते कहीं हो भी जाते हैं तो वहां से अचानक से टूट जाते हैं, चाहे वजह कोई भी बने। नंबर 3, उनके रोजगार यानी कि उनके काम कारोबार भी बंद हो जाते हैं। अगर किसी इंसान का अच्छा खासा चलता हुआ काम कारोबार या रोजगार बंद हो जाए तो वो ये समझ ले कि जरूर उस पर जादू कराने की कोशिश की जा रही है। नंबर 4, जिस इंसान के ऊपर भी जादू कराने की कोशिश की जाती है तो उसकी तरक्की भी बांध दी जाती है, यानी कि वो इंसान फिर कामयाब नहीं हो सकता। नंबर 5, उस इंसान की जिसके ऊपर जादू का असर होता है उसकी माली हालात दिन ब दिन बदतर होती जाती है, यानी कि उसके रुपये पैसे में लगातार कमी आती चली जाती है। वो कमाए चाहे जितना, लेकिन उसमें खैर बरकत नहीं होती है। नंबर 6, अगर किसी औरत पर जादू का असर होता है तो ऐसे हालत में वो बांझ हो जाती है, यानी कि बांझपन का शिकार हो जाती है और उसे औलाद से महरूम होना पड़ता है। नंबर 7, ख़वातीन के हैज़ में तब्दीली आ जाती है, वक्त पर बिल्कुल भी नहीं आ पाता, देर होने लगती है हैज़ आने में। ख़वातीन को हैज़ कतई नहीं आता, कई मसलों में बिल्कुल बंद भी हो जाता है। नंबर 8, औरत के ऊपर जादू होने की एक निशानी ये भी है कि उसको हैज़ के दौरान खून के बहाव में इजाफा हो जाता है, जिससे वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है और उनमें खून की कमी भी हो जाती है। नंबर 2, औरत की नाफ के नीचे हल्का या शिद्दत से दर्द भी होने लगता है, यानी कि जिसके ऊपर जादू का असर होता है उसकी नाफ के नीचे हल्का सा हमेशा दर्द रहता है। नंबर 10, अगर किसी औरत पर जादू का असर होता है तो उसके पैरों में, दोनों पैरों में हमेशा हल्का हल्का दर्द रहता है। नंबर 11, जिस इंसान पर भी काले जादू का असर होता है या उसके ऊपर जादू कराने की कोशिश की जा रही होती है तो उसको रात में सोते वक्त बड़े ही गंदे गंदे और अश्लील तरीके के ख्वाब दिखाई देते हैं। नंबर 12, जो शख्स काला जादू या इस तरह के असरात में घिरे रहते हैं वो धीरे धीरे गुस्ल, वुज़ू या तमाम जिस्म को नहलाना बंद कर देते हैं, यानी कि हमेशा नापाकी की हालत में रहने लगते हैं और उन लोगों को सिर्फ नापाकी ही अच्छी लगती है। नंबर 13, शौहर और बीवी में बेवजह बेबुनियाद जिद, बहस, लड़ाई झगड़े होने लग जाते हैं, ये भी बड़े जादू की अलामत है। नंबर 14, शौहर जो कि कभी कभी असरात में घिरा है अपनी बीवी पर हाथ भी उठा लेता है, यानी कि मार पिटाई पर भी नंबर आ जाता है। नंबर 15, जो बच्चे असरात में घिरे होते हैं वो खुद को बुरी संगत और बुरी आदत जैसे नशे की लत और बाकी हराम कामों में मुब्तला कर बैठते हैं। नंबर 16, जिस इंसान के ऊपर भी जादू का असर होता है उसका चेहरा बेनूर हो जाता है और चेहरा मुरझाने लगता है, चेहरे की रंगत एकदम पीली सी पड़ जाती है, किसी किसी का चेहरा तो काला हो जाता है, यानी कि इंसान के चेहरे से रौनक उड़ जाना, चेहरे की खूबसूरती का ख़त्म हो जाना, ये भी एक काले जादू की अलामत है। नंबर 18, प्यारे अजीज दोस्तों, ऐसा इंसान जो कि नाउम्मीद हो जाता है, यानी कि वो कोई भी काम करे उसको ये उम्मीद नहीं रहती कि उसका वो काम बन पाएगा या फिर उस काम में उसको कामयाबी मिलेगी। वो बस यही समझता है कि उसकी किस्मत ख़राब है, उसकी तकदीर ख़राब है,
اس کو کبھی بھی کسی بھی کام میں کامیابی نہیں مل سکتی، یعنی کہ نا امیدی اس کو ہمیشہ کے لیے گھیر لیتی ہے۔ تو اگر ایسی نشانی کسی کے اندر دکھائی دے تو وہ یہ ضرور سمجھ لے کہ اس پر کسی بھی طرح کے کرنے دھرنے یا کسی اثرات یا کسی جادو کا اثر ہے۔ نمبر 19، جس انسان کے اوپر بھی جادو کا اثر ہوتا ہے، وہ چاہے مرد ہو، عورت ہو یا کوئی بچہ ہو، ایسا انسان خود کو تمام معاشرے سے، دوستوں سے، اہل و عیال سے اور تمام عزیز و اقارب سے، تمام رشتہ داروں سے نفرت کرنے لگتا ہے، ان سے ہمیشہ کٹا کٹا رہتا ہے، اس کو ہمیشہ اکیلا پن ہی اچھا لگتا ہے، اور وہ انسان ویران جگہوں کو، جہاں پر کوئی بھی انسان آتا جاتا نہ ہو، جہاں پر کوئی چر پرند نہ ہو، اس جگہ کو بے انتہائی پسند کرتا ہے۔ نمبر 20 پیارے عزیز دوستو، جو انسان بھی اثرات میں گھرے ہوتے ہیں، جن کے اوپر بھی کالے جادو یا کسی بھی جادو کا اثر ہوتا ہے، کسی کرنے دھرنے کا اثر ہوتا ہے، وہ انسان ہمیشہ کسی دوسرے کو یا اپنے عزیز کو، اپنے دوستوں کو ہمیشہ نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، یا پھر اپنی نیت یہ رکھتے ہیں کہ وہ کسی کو نقصان پہنچائیں، یہاں تک کہ ایک دن ایک ٹائم ایسا آتا ہے جب وہ کسی کو مارنے پر بھی تلاتے ہیں، یعنی کہ کسی کی جان کی پرواہ بھی نہیں کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ کبھی کبھی ایسا بھی دیکھا جاتا ہے کہ جن کے اوپر جادو کا اثر ہوتا ہے، وہ لوگ خودکشی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یعنی کہ اپنے آپ ہی اپنی جان لینے کی کوشش کرتے ہیں، اور کہیں کہیں پر ایسا دیکھا بھی گیا ہے کہ جس کے اوپر جادو کا یا کسی کرنے دھرنے کا اثر تھا تو اس نے خود اپنی جان لے لی۔ اللہ اکبر۔ پیارے عزیز دوستو، اس کے علاوہ جادو کی بہت ساری نشانیاں ہیں، یہ بہت زیادہ خاص نشانیاں آپ کو بتائی گئیں، جو بھی خاص کر کے جس انسان کے اندر موجود ہوتی ہیں تو اس کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اس کے اوپر جادو کا اثر ہے۔ ایک بڑی خاص نشانی جو ہم آپ کو ویڈیو کے اب آخر میں بتا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ جس انسان کو بھی کالے جادو کا واقعی میں اثر ہوتا ہے، بالکل کنفرم اس کو یہ جاننا ہے کہ ہاں اس کے اوپر جادو کا اثر ہے، تو اس کو خواب میں یہ گندی چیزیں دکھائی دے سکتی ہیں، ٹوائلٹ، پیشاب، پخانہ یا پھر ایسی چیزیں جن کو دیکھ کر انسان کا دل گھبرا جائے، ایسی چیزیں خواب میں دیکھنا یہ بڑی ہی سخت نشانی ہے جادو کی۔ اب ہم آپ کو پیارے عزیز دوستو جادو سے نجات کی، جادو کے توڑ کی ایک بڑی ہی شاندار دعا بتاتے ہیں، جس کو پڑھنے کے بعد میں آپ لوگ اگر کسی بڑے جادوگر کے سامنے بھی بیٹھ جائیں اور اس کو بولیں کہ وہ آپ کے اوپر جادو کا اثر کر کے دکھائے، تو انشاءاللہ وہ بڑے سے بڑے منتر اپنا لے، بڑے سے بڑے عمل کر لے، لیکن آپ کے اوپر جادو کا اثر نہیں لگے گا۔ وہ دعا ہے پنجتن پاک کی دعا، اس کو آپ لوگ اپنی اسکرین پر دیکھیے اور میرے ساتھ میں ابھی آپ لوگ انشاءاللہ تبارک و تعالی پڑھ بھی لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لی خمسۃ اطفی بہا حر الوبائل حاتمہ المصطفیٰ والمرتضی وابنہما والفاطمہ۔ دھیان سے آپ لوگ اپنی اسکرین پر دیکھیں، دعا کو میرے ساتھ میں ضرور پڑھ لیں۔ لی خمسۃ اطفی بہا حر الوبائل حاتمہ المصطفیٰ والمرتضی وابنہما والفاطمہ۔ اس مبارک دعا کو آپ لوگ روزانہ ایک مرتبہ پڑھ لیا کیجئے، انشاءاللہ آپ کے اوپر کسی بھی طرح کے جادو کا اثر نہیں ہوگا، کسی بھی طرح کی آسمانی یا دنیاوی آفتوں اور بلاؤں کا بھی اثر نہیں ہوگا، کسی بھی طرح کے کرنے دھرنے کا اثر بھی نہیں ہوگا، کسی بھی طرح کی بندشوں کا اثر بھی نہیں ہوگا۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو پسند آیا ہوگا، ویڈیو پر ایک لائک کر دیں، ثواب کی نیت سے ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔